إنما يخشى الله من عباده العلماء. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। दोस्तों, उम्मीद है कि आप सब खैर आफियत से होंगे। मेरे अज़ीज़ साथियों, आज आप हज़रात की खिदमत में एक बहुत मशहूर वाक़या, एक बहुत मशहूर वाक़या और रिवायत की हकीकत पेश करने जा रहा हूँ। इस वीडियो को ध्यान और तवज्जो से देखें, इंशाअल्लाह आप हज़रात को इससे बहुत फ़ायदा होगा। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए, वीडियो को लाइक और शेयर करें। लोगों तक सही बात और दीन पहुँचाने में आप हमारी मदद फरमाएँ। तो करते हैं आज का वीडियो शुरू। सबसे पहले वाक़या सुन लीजिए। एक मरतबा हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने चींटी से पूछा कि अल्लाह ताला ने तुम्हारी साल भर की रोज़ी कितनी रखी है, कितनी मुकर्रर की है। चींटी कहने लगी कि सिर्फ 2 दाने एक साल के मुकर्रर किए हैं। तो हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने चींटी को 2 दाने दिए, उसको उसके बिल में भेजा और ऊपर से बिल का जो सुराख का जो रास्ता था, बिल का जो रास्ता था, उसको बंद कर दिया। जब 1 साल गुज़र जाता है तो हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम बिल का वो रास्ता खोलते हैं, बिल को खोलते हैं तो चींटी 1 दाना खर्च कर चुकी होती है, यानी कि खा चुकी होती है, और 1 दाना वापस लेके आती है हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के पास। तो हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम चींटी से ये पूछते हैं कि तूने तो कहा था कि अल्लाह ताला ने तुम्हारी रोज़ी 2 दाने मुकर्रर की है, लेकिन तुमने तो 1 ही खर्च किया है, 1 ही खाया है, 1 बाकी है। तो चींटी कहती है हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम से कि पहले मेरा तवक्कुल अल्लाह पे था कि अल्लाह तबारक व तआला मुझे और भी दे देगा अगर ये 2 दाने ख़त्म हो गए, लेकिन अब अल्लाह से हट के इंसान पे आया तो इंसान पे मैं अल्लाह जैसा तवक्कुल नहीं कर सकती, न मालूम वो और दे या ना दे, पूछे ना पूछे। तो इस तरीक़े से बताने की ये कोशिश की जाती है कि जब चींटी का यकीन अल्लाह से हटा और मखलूक पे आया तो वो भी अपना रिज़्क़ बचाने लगी और अल्लाह पे तवक्कुल रखती थी। तो 2 दाने खाने के बावजूद ये तवक्कुल था कि अल्लाह मुझे और भी दे देगा। क्या है इस वाक़ये की हकीकत? इस वाक़ये की हकीकत जानने से पहले ये बात अच्छे से ज़हन नशीन रख लीजिए कि हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम अल्लाह के पैगंबर है, अल्लाह के पैगंबर है। वो कभी भी जो है माज़अल्लाह धोखा नहीं कर सकते थे। ये चींटी की और हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की जो ये गुफ्तगू की गई, पेश की जा रही है, ये बिल्कुल मन घड़त है। ये हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम पर भी झूठ बोला जा रहा है और चींटी पर भी झूठ बोला जा रहा है। जबकि कुरान करीम जब आप खोल के देखेंगे तो मुकम्मल एक सूरत नाजिल हुई है, सूरह नमल के नाम से। आप उसको पढ़े, उसका तर्जुमा पढ़े, इंशाअल्लाह आपको बात समझ में आ जाएगी। लेकिन ये जो यहाँ वाक़या पेश किया जाता है ये बिल्कुल मन घड़त है, इसकी कोई हकीकत नहीं है। तो एक तो ये वाक़या हो गया। अब रिवायत भी सुन लीजिए। सोशल मीडिया पे जो मकतब की, मदारिस की वीडियोस डाली जा रही है, उसमें एक वीडियो ये डाली गई कि बच्चियाँ मकतब की बच्चियाँ, तो उनको केले खाने का तरीक़ा सिखाया जा रहा है। एक बच्ची केला हाथ में लेती है, उसको छीलती है और खाना शुरू कर देती है। पीछे से बहुत सी बच्चियाँ ऐसे इनकार का सिंबल बनाती है और इनकार करती है कि ये तरीक़ा ठीक नहीं है। वो बच्ची साइड में होती है, फिर दूसरी आती है, फिर दूसरी कोई और तरीका इख्तियार करती है, फिर उसका भी इनकार का सिंबल बना के इनकार किया जाता है कि ये भी तरीक़ा ठीक नहीं है। बहरे कैफ ऐसे 3 से 4 बच्ची आती है और वो सब के सब तरीक़े गलत बता दिए जाते हैं। फिर एक बच्ची आती है, वो क्या करती है, केले को छीलती है, छीलने के बाद उसके टुकड़े करती है, टुकड़े खाती है, उसके बाद फिर केले का जो छिलका होता है उसको अंदर से खाती है। और इस तरीके को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीक़ा बता के बतौर सुन्नत सिखाया जा रहा है और समझाया जा रहा है।
تو کیا ہے اس طریقے کی حقیقت؟ کیا واقعی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس طریقے سے کیلا کھایا ہے؟ کیا اس طریقے سے کیلا کھانا سنت ہے؟ تو دیکھیے، دھیان سے سنیں، خوب اچھے سے سمجھ لیجئے۔ آپ جتنی بھی کتابیں ہیں، چاہے وہ بخاری شریف ہو، چاہے مسلم شریف ہو، چاہے نسائی ہو، ابن ماجہ ہو، ابو داؤد ہو، ترمذی ہو، مشکات ہو، کوئی بھی کتاب ہو حدیث کی، چاہے وہ صحیح روایتوں پہ مبنی ہو، چاہے وہ ضعیف پہ ہو، حسن پہ ہو، یا موضوع پر ہی کیوں نہ ہو، کسی بھی روایت میں یہ طریقہ ثابت ہی نہیں ہے، پایا ہی نہیں جاتا۔ یہ مکتب میں جو پڑھا رہے ہیں انہوں نے اردو کی ایک دو کتاب میں یہ طریقے جو گڑھ رکھے ہیں لوگوں نے وہ پڑھ لیے اور اس کو بچوں کو سنت بتا کے پیش کر رہے ہیں اور ان کو سمجھا رہے ہیں اور اس طریقے کو سکھا رہے ہیں۔ میں نے پچھلے ویڈیو میں بھی آپ حضرات کے سامنے یہ بات پیش کی تھی کہ سر میں تیل لگانے کا جو طریقہ بتایا جا رہا ہے وہ بالکل غلط ہے، وہ سنت طریقہ نہیں ہے، بلکہ سنت کے نام پہ جھوٹ پیش کیا جا رہا ہے۔ لیکن افسوس اس بات کا ہے کہ مکتب کے اندر پڑھانے والے اساتذہ اردو کی چند کتابیں اٹھا کے پڑھ لیتے ہیں اور اس کو جو ہے بطور سنت بچوں کو سکھانا شروع کر دیتے ہیں، جبکہ سنت تو وہ عمل ہے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا کنٹینیو رہا ہو، جو چھوٹا نہ ہو بغیر شرعی عذر کے۔ سنت تو ہم ہر حدیث کو بھی نہیں کہہ سکتے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کھڑے ہو کے پیشاب کیا ایک کوڑے کے ڈھیر کے اوپر، تو وہ سنت طریقہ نہیں، بلکہ وہ جواز کے طور پہ ہے کہ اگر کسی کو گھٹنوں میں درد ہو جائے یا بیٹھ کے پیشاب کرنے کی جگہ نہ ملے تو ایسی کنڈیشن میں کھڑے ہو کے پیشاب کر سکتے ہیں، لیکن سنت طریقہ نہیں کہیں گے اس کو۔ سنت طریقہ تو وہی ہوگا پیشاب کرنے کا بھی جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا کنٹینیو عمل رہا ہے، تو ہم تو اس کو بھی سنت نہیں بتا سکتے۔ اور یہاں جھوٹی باتوں کو بطور سنت پیش کر کے بچوں کو سکھایا جا رہا ہے۔ آج یہ بچے ان جھوٹی باتوں کو سنت سمجھ کے سیکھیں گے، عمل کریں گے، اور کل آگے انہی باتوں کو پیش کریں گے جب عالم بن جائیں گے، جب یہ حافظ بن جائیں گے، جب یہ مکتب میں مدرسے میں پڑھائیں گے تو انہی جھوٹی باتوں کو بطور سنت پیش کریں گے۔ تو یہ جو سوال ہوتا ہے نا کہ یہ جھوٹی روایتیں کہاں سے آئی، اس طریقے سے یہ جھوٹی روایتیں آتی ہیں۔ امید ہے کہ میری باتوں کو آپ سمجھیں گے، عمل پیرا ہوگے، ان کو روکیں گے، ان لوگوں کو روکیں گے کہ بھائی یہ سنت کے نام پہ بچوں کے عقیدے سے کھلواڑ کیوں کر رہے ہو۔ عقیدے کا مسئلہ اتنا نازک ہے کہ ذرا سا بھی ہیر پھیر آیا تو بندے کا ایمان بھی جا سکتا ہے۔ اس لیے میرے عزیزو، میری باتوں کو الٹا مت لے جایا کرو کہ بھائی یہ زیادہ بولتے ہیں اور زیادہ جو ہے سخت الفاظ نکالتے ہیں۔ شریعت اور سنت کے بارے میں جب تک بندہ سخت نہیں ہوگا تب تک جو ہے سامنے والا شریعت سے کھلواڑ کرتا رہے گا۔ امید ہے کہ بات کو سمجھیں گے۔ اللہ تبارک و تعالی مجھے بھی، آپ کو، ہم سب کو کتاب و سنت کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔